बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद नमान कयूम, तुसी देखदे पए हो गंदारा इनको टीवी। आज दी ताज़ा खबरां, हुकूमत दे 100 दिन मुकम्मल होने दे बाद वफाकी वज़ीरां मुज़राए मुमलिकत ते मशीरां दी कारकर्दगी दा जायज़ा लैने वास्ते काबीना दा खसूसी इजलास जारी है। ज़राए दे मुताबिक वज़ीर आज़म हाउस च होने वाले काबीना दे खसूसी इजलास तमाम वज़ारतां दे डिवीज़न नूं वज़ीर आज़म नूं 3 महीने दी कारकर्दगी रिपोर्ट पेश कर सन। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ते इन्हां दी भैन फरियाद तारपुर दी मनी लॉन्ड्रिंग केस विच अबूरी जमानत दी तौसी कर दी गई है। साबिक सदर जरदारी इन्हां दी भैन फरियाद तारपुर समेत दीगर मुलजिमान मनी लॉन्ड्रिंग केस विच बैंकिंग कोर्ट विच पेश होए। अदालत ने आसिफ जरदारी ते फरियाद तालपुर दी अबूरी जमानत दी तौसी करदे हुए केस दी समाअत 21 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। साबिक वज़ीर-ए-आला पंजाब शहबाज शरीफ दी मिनिस्टर एनक्लेव च सरकारी रिहायशगाह सब जेल करार दे दी गई। कौमी असम्बली च अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ दी मिनिस्टर एनक्लेव च सरकारी रिहायशगाह नूं सब जेल करार देने दा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिता गया। शहबाज शरीफ दी कौमी असम्बली सैशन दे दौरान मिनिस्टर एनक्लेव च ही रह सुन। अल अज़ीज़िया रेफरेंस इच ख्वाजा हारिस ने हतमी दलाइल इश किया वे कि नवाज शरीफ दे खिलाफ इन्हां दे पुत्रां दा कोई बयान इस्तेमाल नहीं हो सकता। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद च अल अज़ीज़िया रेफरेंस दी समाअत हुई तां साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी अदालत विच पेश होए। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਕੀਲ ਖਵਾਜਾ ਹਾਰਿਸ ਨੇ 5ਵੇਂ ਦਿਨ ਹਤਮੀ ਦਲਾਇਲ ਜਾਰੀ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਵੇ ਕਿ ਵਾਜਿਦ ਜ਼ਿਆ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੁਸੈਨ ਨਵਾਜ਼ ਵਜ਼ਾਹਤ ਦੇਣੇ ਵਿੱਚ ਨਾਕਾਮ ਰਹੇ, ਇਸ ਵਸੇ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਜਵਾਬ ਦੇ ਹੁਣ। ਵਾਜਿਦ ਜ਼ਿਆ ਦਾ ਅਖਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਨਤੀਜਾ ਕਾਬਲੇ ਕਬੂਲ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਿੰਗੀ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਸਊਦੀ ਅਰਬ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹਜ 2019 ਦਾ ਮੁਆਹਿਦਾ ਤੈਅ ਪਾ ਗਿਆ ਵੇ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸੇ ਆਇੰਦਾ ਸਾਲ 184,210 ਅਫਰਾਦ ਹਜ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰ ਸਕਣ। ترجمان مذہبی امور دی طرف سے جاری تفصیلات دے مطابق معاہدہ 2019 تے پاکستان تے سعودی عرب دے وزیراں نے دستخط بھی کر لیتے ہوں، جس دے تحت پاکستان دے حج کوٹا 5,000 افراد دا اضافہ ہو سی۔ ملک دے مختلف شہراں ہلکی تے تیز بارش دا سلسلہ جاری ہے، جدکہ پہاڑاں تے برف پیندی پئی ہے، جس نال سردی دی شدت وچ اضافہ ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے اج راولپنڈی، گوجرانوالہ، سرگودا، لاہور، فیصل آباد ڈویژن وچ بارش دی پیشگوئی کیتی ہے، جدکہ ملاکنڈ، ہزارہ، پشور، کوہاٹ تے مردان ڈویژن وچ بھی بادل وسن۔ ملکہ کوسار مری ٹھنڈ دی پہلی برف باری دے بعد سیاحاں نے مری دا رخ کر لیتا ہے۔ اس نال ہی اج دی خبراں ختم ہویاں، نوی خبراں نال وات ملسیاں۔ اللہ حافظ۔